समुद्री हवाएं बंद। कराची में आज भी शदीद गर्मी पड़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 42 से 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। महकमे मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 27% है। हब्स की वजह से गर्मी ज़्यादा महसूस होगी। बुध से समुद्री हवाएं बहाल होने का इम्कान। बहरा अरब में मौजूद तोकते समुद्री तूफान से मुताल्लिक नोवा अलर्ट जारी। तूफान कराची से 650 और ठट्ठा से 580 किलोमीटर दूर। महकमे मौसमियात के मुताबिक समुद्री तूफान से पाकिस्तान के साहली इलाकों को कोई खतरा नहीं। थरपारकर और उमरकोट में अगले 36 घंटों में गरज चमक के साथ तेज़ बारिश मतवक्के। बदीन और सांगड़ में भी बारिश हो सकती है। साहली पट्टी में तुग़यानी का खदशा। माहीगिरों को समुंदर में जाने से गुरेज की हिदायत। कोरोना वायरस मजीद 135 अफराद की जान ले गया। 24 घंटों में 2566 नए केसेस रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में मुस्बत केसेस की शरह 8.61 रही। 30 साल से ज़ायद उम्र के अफराद की वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन जारी। NCOC तालीमी इदारे खुलने या ना खुलने का फैसला आज करेगी। मुल्क भर में कोरोना से बचाव के लिए जुज़वी लॉकडाउन जारी। सरकारी दफातर के मामूल के औकात कार बहाल। सिनेमा घर, शादी हॉल्स और मज़ारों पर पाबंदी बरकरार। गेम्स, समाजी, सियासी, सकाफती और मजहबी तकरीबात पर भी पाबंदी। उधर सिंध में सरकारी दफातर में हाजिरी 20% से बढ़ाकर 50% कर दी गई। सफ़ाक इसराइल के फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम का सिलसिला ना थम सका। आलमी बरादरी की तवज्जो फ़लस्तीन की बिगड़ती सूरत हाल की जानिब मबजूल कराने के लिए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी सिफारती मिशन पर तुर्की रवाना। शाह महमूद कुरैशी सूडान, फ़लस्तीन और तुर्क वज़ीर ख़ारजा के हमरा तुर्की से न्यूयॉर्क जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली में फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। फ़लस्तीनियों पर इस्राएली मज़ालिम और बमबारी का सिलसिला जारी। हमलों में बच्चों समेत शुहदा की तादाद 200 से तजावुज़ कर गई। गज़ा में घरों को चुन चुन कर निशाना बनाया जा रहा। ताज़ा हमलों में 20 मिनट तक गज़ा पर आग बरसाई गई। इमारतें मलबे का ढेर बन चुकी। पानी की शदीद किल्लत। अस्पतालों में बिस्तर कम पड़ चुके। इस्राएली वज़ीर आज़म का गज़ा पर पूरी ताकत से हमले जारी रखने का ऐलान। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इसराइल के खिलाफ मुजाहरे। लबनान के मुख्तलिफ शहरों में इसराइली दहशत गर्दी के खिलाफ नारेबाजी। लंदन, जर्मनी, मैड्रिड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूयॉर्क और लॉस एंजल्स में भी एहतजाज। न्यूयॉर्क में फ़लस्तीनी नयाद अमरीकी मॉडल बेला हदीद ने रिवायती लिबास पहनकर फ़लस्तीन का झंडा उठाया। लाहौर, गुजरावाला, सरगोदा समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियाँ। चेयरमैन नैब का रावलपिंडी रिंग रोड मंसूबे में मुबैना करप्शन का नोटिस। नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हिदायत दी। मंसूबे की तहकीकात बिला इम्तियाज़ और शफाफ अंदाज में कानून के मुताबिक की जाए। जिम्मेदारों का तयन करके इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की। फिलहाल के लिए इतना ही। हर वक्त बाखबर रहने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नज़र। जो हमने नोटिफिकेशन जारी किया अभी वजारत दाखिला ने 11:15 बजे कि नैब का रेफरेंस जो है 22/2020 ACR नंबर 22/2020 ट्रायल पर है और इजाज़त देने की वजह से शहबाज शरीफ का केस ताख़ीर का बायस बन जाता है। नंबर 1। नंबर 2, 7 अरब के असासों का केस है और उनको अपने भाई जाता है। नंबर 1। नंबर 2,
7 ارب کے اثاثوں کا کیس ہے اور ان کو اپنے بھائی، ان کے بھائی نواز شریف کی طرح واپس لانا مشکل ہوگا۔ نمبر 3، ان کے خاندان کے 5 افراد پہلے ہی مفرور ہیں اور سارے لندن میں مقیم ہیں، اور 14 ملزموں میں سے اس کیس کی سب سے زیادہ اہمیت یہ ہے کہ 4 ملزم اپروور بن چکے ہیں۔ کیا کہتے ہیں، 4 ملزم جو ہے وہ اس کیس میں شہباز شریف کے خلاف الزامات کے ناطے میں وہ سلطانی گواہ بن چکے ہیں۔ اگر ان کو اجازت دیتے تو وہ ایویڈنس کو ٹیمپل کر سکتے ہیں اور جو سلطانی گواہ ہے ان پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، اس لیے بھی ان کو ای سی ایل پر ڈالا گیا۔ وہ ضمانتی تھے شہباز شریف کہ وہ نواز شریف کو واپس لائیں گے، اور واپس لانے کی بجائے وہ خود یہاں سے بھاگ رہے تھے سحری کھانے سے پہلے۔ یہ دنیا میں واحد ملک ہے جہاں ایک دن میں کیس داخل ہوا، اسی دن فیصلہ ہوا، باوجود اس پہ اعتراض بھی لگا، اسی دن ٹکٹ بک ہوئی، حالانکہ بلاکیج تھا، برطانیہ نہیں جا سکتے، انہوں نے قطر میں 15 دن قرنطینہ کرنا تھا اور اس کے بعد یہاں سے بھاگ جانا تھا۔ اس کیس کے تمام ملزم جو ہیں وہ ای سی ایل پہ ہیں سوائے شہباز شریف کے، اور آئین کے آرٹیکل 25 کے تحت انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ سب ملزموں سے ایک جیسا سلوک کیا جائے، کیونکہ یہ ایک جیسا سلوک نہیں تھا، اور 14 ملزم ای سی ایل پہ تھے اور ایک ملزم جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں پاکستان سے بھاگ رہا تھا۔ انہوں نے شہباز شریف نے میڈیکل دستاویزات جمع نہیں کرائی، اپنے بھائی کی طرح ان کا کوئی بورڈ نہیں بیٹھا، انہوں نے کوئی اپنے آپ کو نہیں بتایا کہ اس بیماری کا کیا علاج ہے، اور یہ بھی ثابت نہیں، کیونکہ رپورٹ ہی کوئی نہیں دی، اور یہ دیکھنا کہ اس کا پاکستان میں علاج ممکن ہے یا نہیں، یہ بھی ممکن نہیں تھا، اس لیے ان کی کوئی میڈیکل دستاویزات جو ہے حکومت کو جمع نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ ٹرائل کورٹ میں پیش ہونے کے کسی طور پر بھی انہوں نے درخواست نہیں دی، ترسیل کی، نہ اپنا کوئی نمائندہ مقرر کیا، نہ انہوں نے اس کیس میں یہ کہا کہ میرا کیس فلاں فرد جو ہے وہ اس کو ہینڈل کرے گا، سو انہوں نے کورٹ میں کوئی درخواست نہیں دی اس عدالت کی ترسیل کی۔ سو اس بنیاد پر نیب نے جو ریکمنڈیشن کی، کابینہ نے اس کی منظوری دی، کیبنٹ کمیٹی فروغ نسیم صاحب اور لا منسٹری اور انٹیریئر منسٹری دونوں نے یہ کیبنٹ کو سمری بھیجی، کیبنٹ نے منظوری کر دی، اور آج صبح یہ منظوری جو ہوئی تھی کیبنٹ کی طرف سے آئی، اس کا نوٹیفیکیشن وزارت داخلہ نے جاری کر دیا، جس کی کاپی ابھی آپ کو دے دی جاتی ہے۔ اینی 5 کویسچن؟ یس 5۔ دیکھیں، یہ میرے پاس تو کوئی اطلاع نہیں کہ وہ ڈیل کے تحت باہر آئے یا ڈیل کے تحت باہر جا رہے تھے، یا ان کا بیانیہ بدلا ہوا ہے۔ ایک زبیر صاحب ہیں ان کے، ایک زبیر نامی، انہوں نے کہا کہ ہمارے تعلقات بہت اچھے ہو گئے ہیں، ہمیں خوشی ہے تعلقات اچھے ہوں، اور یہ وہی تعلقات ہیں جو گجرانوالہ میں اور دوسرے پنجاب کے شہروں کے جلسوں میں گالیاں دی جا رہی تھی۔ اور اگر انہوں نے پاکستان سے مفرور ہونا ہے، دنیا میں واحد پاکستانی سیاستدان ہے جو اپوزیشن کا وقت لندن میں گزارنا چاہتا ہے، جو مزے کرنا چاہتا ہے اپوزیشن کی لائف کے،
اور اقتدار کو انجوائے کرنے کے لیے پاکستان میں رہنا چاہتا ہے. دنیا میں روس میں دیکھیں اس کا اپوزیشن لیڈر واپس آیا, زبردستی واپس آیا. ایران میں دیکھیں کیا مسئلے ہیں. دنیا کے ہر ملک میں دیکھیں جو لیڈر ہوتا ہے اپنے وطن میں جینا چاہتا ہے, اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہے, لندن بھاگنا نہیں چاہتا. 15 دن کے اندر وہ درخواست دے سکتے ہیں. اس میں نوٹیفکیشن میں لکھا ہے انٹیریئر منسٹری کو